बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। सवाल इस वक्त ये पूछा जाना चाहिए कि क्या मशरिक़ वुस्ता मिडल ईस्ट एक मरतबा फिर तबाही की तरफ जा रहा है। वहाँ पर मामलात संगीन से संगीन तर होते जा रहे हैं। उसकी एक मिसाल मैं आपको ये दे सकता हूँ कि इस ख़तरे के पेश नज़र पहली मरतबा मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल से अपने ताल्लुकात जो हैं वो मुअत्तल कर दिए हैं। ताल्लुकात कार कहें, सफ़ारती ताल्लुकात कहें, मुनक़ता कर दिए हैं। इसकी वजह क्या है? गुज़श्ता रोज़ UAE ने ये ऐलान किया, यानी मुत्तहिदा अरब अमारात ने, कि वो इसराइल से अपने हर किस्म के ताल्लुकात को मुअत्तल कर रहा है। ये ख़बर इसराइलियों के लिए किसी बड़े धचके से कम नहीं थी, क्योंकि UAE हम सब जानते हैं कि 2020 के सितंबर में इब्राहीमी मुआहदा होता है, जिसे वो अब्राहम एकॉर्ड कहते हैं अमरीकी। ये अमरीकी ब्रोकर्ड एक मुआहदा था जिसमें UAE, बहरीन और सूडान ने, ये 3 मुल्कों ने इसराइल को तस्लीम किया था, सफ़ारती ताल्लुकात कायम किए थे। गज़ा की जंग के दौरान 33,000 मुसलमान, ज़्यादातर मुसलमान यानी 98% मुसलमान शहीद होते हैं गज़ा की जंग में। इसराइली फ़ौज के मुजालिम जारी रहते हैं। बच्चे, ख़वातीन, हामला औरतें कत्ल की जाती हैं, जिसको इंसानी नस्ल खुद कुशी कहा जाता है। लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल से अपने ताल्लुकात मुनक़ता नहीं करता। ना सफ़ीरों को वापस भिजवाया जाता है, ना अपने सफ़ीर को वापस बुलाया जाता है, ना इसराइली सफ़ीर को निकाला जाता है। लेकिन गुज़श्ता रोज़ जब ये ताल्लुकात मुनक़ता करने का ऐलान किया गया तो कहा यह गया कि गज़ा में जो 6 इमदादी कारकुन हैं उनकी हलाकत पर ऐसा किया गया है। और तल अवीव में जो UAE के सफ़ीर हैं मोहम्मद महमूद, उनका ये कहना है कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में ये स्याह तरीन दिन है। 6 वर्कर्स की हलाकत पर स्याह तरीन दिन हो गया, जबकि 33,000 के करीब लोग शहीद हुए। उस पर UAE खामोश रहा। असल बात ये नहीं है। मामला यह है कि आपके इल्म में 3-4 दिन पहले इसराइल ने दमिश्क में ईरान के सफारत खाने पर हमला किया, जिसके नतीजे में 8 अफराद हलाक हुए। उसमें ईरान के जो पासदारान इनकलाब हैं, जिसको ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कहा जाता है, उसके एक मेजर जनरल भी इसमें जाँ बहक हुए। अब उसके बाद ईरान ने 2 रोज़ पहले ये वाज़े तौर पर धमकी दी थी कि ईरान हर सूरत इस हमले का बदला लेगा, क्योंकि किसी भी मुल्क के सफारत खाना, आपके मुल्क का सफारत खाना किसी भी दूसरे मुल्क में हो तो वो उस मुल्क की प्रॉपर्टी या वही मुल्क तस्वर किया जाता है। यही वजह है वहाँ पर कोई पनाह ले ले तो उस मुल्क में पनाह समझी जाती है, और उस मुल्क की, जिस मुल्क में वो सफारत खाना हो, उसकी सिक्योरिटी फोर्सेस उस सफारत खाने में दाखिल नहीं हो सकती कि ये जो मुल्क जिसका सफारत खाना हो ये उसकी जायदाद या प्रॉपर्टी या मलकियत तस्वर किया जाता है। तो ईरान की इस धमकी के बाद, और ईरान ने ये वाज़े तौर पर कहा है कि वो इसका बदला लेगा, तो अगर ईरान ऐसा करता है तो जाहिर है एक बहुत बड़ी कशीदगी जन्म लेगी मिडल ईस्ट में, जिसके नतीजे में ये जो तेल की तजारत की जो गुज़रगाह है, ज़ाहिर है तेल की तजारत मुतासर होगी। तेल की तजारत मुतासर होगी तो तेल की कीमतें ऊपर चली जाएंगी। उसके अलावा टूरिज़म इलाके में मुतासर होगा। UAE, दुबई ख़ास तौर पर या तो तेल पे डिपेंड करते हैं, इतना ज़्यादा नहीं लेकिन डिपेंड तो ज़रूर करते हैं तेल की फ़रोख्त पर, और दूसरा टूरिज़म और इन्वेस्टमेंट पर। तो ये तीनों चीज़ें मुतासर होगी। लिहाजा और फिर इस पर सऊदी अरब ने भी
کافی تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور اب چونکہ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف بھی وہاں سعودی عرب کے دورے پر ہیں، تو اس وقت خطے میں ایک بہت بڑی کشیدگی کو دیکھا جا رہا ہے کہ ایران اور اسرائیل کی جنگ ہو سکتی ہے، اور جنگ ظاہر ہے زمینی نہیں ہوگی، فضائی ہوگی، اور اگر فضائی حملے اسرائیل ایران پر کرتا ہے تو اس کے لیے اسے سعودی عرب کی فضائی حدود کو استعمال کرنا ہوگا، جو کہ سعودی عرب کیا موجودہ صورتحال میں اس کی اجازت دے گا، جبکہ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات میں بھی بہتری، جو سردمہری تھی وہ ختم ہو رہی ہے اور بہتری آ رہی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں یو اے ای کو معلوم ہے کہ یو اے ای آپ اگر دیکھیں تو ایران کے بالکل بہت قریب ہے، اور ماضی میں ایران اس بات کی واضح اشارے دے چکا ہے، دھمکی دے چکا ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران پر براہ راست کوئی حملے کیے، میزائل حملے کیے، فضائی حملے کیے، تو وہ سب سے پہلے دبئی کی بندرگاہ کو نشانہ بنائے گا۔ یہ ماضی میں ایران یہ اعلان کر چکا ہے۔ لہٰذا حفظ ما تقدم کہتے ہیں کہ جو بھی کہیں اس کے تحت اس وقت یو اے ای نے اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات منقطع کیے ہیں۔ یہاں میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہمارے بھائی یو اے ای میں رہتے ہیں، دبئی، شارجہ، ابوظہبی وغیرہ میں، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب سے اسرائیل کو تسلیم کیا گیا ہے یو اے ای کی جانب سے، آپ پبلکلی کسی بھی فورم پر، کسی نجی محفل میں اسرائیل کے خلاف آپ کوئی بات نہیں کر سکتے۔ اگر آپ یہ بات کرتے ہوئے پکڑے گئے کوئی بھی بات کہ اسرائیل ظالم ہے، اسرائیل مسلمانوں کا قاتل ہے، اسرائیلی یہ ہیں، اسرائیلی وہ ہیں، تو یہ قابل تعزیر یا قابل دست اندازی پولیس جرم تصور کیا جاتا ہے۔ اسرائیل کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ دینا سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر، ایکس جیسے کہتے ہیں، فیس بک پر، یوٹیوب پر، یو اے ای میں بیٹھ کر یہ ایک جرم تصور کیا جاتا ہے۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ یو اے ای کی حکومت موجودہ صورتحال سے کیسے نکلتی ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ ایران اگر بدلہ لے گا تو اسرائیل بھی جوابی کارروائی کر سکتا ہے، اور یوں یہ جو جنگ ہے یہ پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے، اور نہ تو یہ سعودی عرب کے مفاد میں ہے، نہ یہ یو اے ای کے مفاد میں ہے، نہ یہ قطر کے مفاد میں ہے، نہ یہ بحرین کے مفاد میں، یعنی جتنی بھی گلف کوآپریشن کونسل کی جو سٹیٹس ہیں، جی سی سی سٹیٹس جنہیں کہتے ہیں، یہ ان کے مفاد میں نہیں ہے۔ لہٰذا اب ہم بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ علاقے میں ایک مرتبہ پھر بہت بڑی کشیدگی پھیلنے کا خطرہ پیدا ہو چکا ہے۔ ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ بیٹر سینس پریویلز، جو کہ بظاہر نظر نہیں آتا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔